एनिमल फॉर्म एंड फंक्शन ये हमने शुरू कर रखा है, तो इसमें दो बातें और बहुत इंपॉर्टेंट हैं. एक तो ये एवोल्यूशनरी कॉन्सेप्ट क्या होता है और क्या होते हैं, और एवोल्यूशन से पहले तो ये देखा जाएगा कि एवोल्यूशन क्या है. ये उसकी बहुत ब्रीफ इंट्रोडक्शन हम देखते हैं. एवोल्यूशन इज ए साइंटिफिक थ्योरी. इट इज अ थ्योरी, इट इज नॉट अ लॉ. इट इज स्टिल अ थ्योरी. अगर चीज के बारे में बहुत कंट्रोवर्सीज हैं जो चल रही हैं, लेकिन हम एज ए बायोलॉजिस्ट हम एवोल्यूशन समझते हैं और उसे समझना चाहिए. और इसके ऊपर बहुत कुछ लिखा जा चुका है. डार्विन की सबसे इम्पॉर्टेंट यू कैन से उसकी कंट्रीब्यूशन है टू स्टडी दिस एवोल्यूशनरी प्रोसेस. तो एवोल्यूशन क्या है? इट इज अ साइंटिफिक थ्योरी जो क्या करती है, इट एक्सप्लेन्स हाउ लिविंग थिंग्स चेंज ओवर अ लॉन्ग टाइम एंड हाउ दे कम टू बी द वे दे आर. अब ये हमारा ये एवोल्यूशनिस्ट कहते हैं, और बल्कि फिजिसिस्ट भी कहते हैं, केमिस्ट भी कहते हैं, देयर वाज नो लाइफ, देयर वाज अ टाइम व्हेन देयर वाज नो लाइफ ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ. व्हेन जब बिग बैंग हुआ अबाउट 12 बिलियन ईयर्स बैक, तो ऑब्वियसली उस वक्त इस जमीन के ऊपर कुछ नहीं था. इट वॉज एब्सोल्युटली फ्री ऑफ लाइफ. लेकिन विद द पैसिव टाइम इट टुक 3 बिलियन ईयर्स के एक लिविंग एक ऑर्गेनिज्म उस पानी में डेवलप हुआ, और वहां से फिर विद द पैसिव टाइम इट टुक मिलियंस ऑफ ईयर्स. देन तो फिर आहिस्ता आहिस्ता ये लाइफ और नए नए ऑर्गेनिजम्स पैदा हुए. इसमें हम इस पर हमारा इत्तफाक है कि पहला जो ऑर्गेनिज्म जो इस पानी में बना, विच वॉज एब्सोल्युटली फ्री ऑफ लाइफ, और वो क्या था? वो यूग्लिना टाइप एनिमल था, ऑर्गेनिज्म था. और वहां से इसलिए उसके अंदर दोनों प्रॉपर्टीज मौजूद हैं, प्लांट लाइक प्रॉपर्टीज भी मौजूद हैं और एनिमल लाइक प्रॉपर्टीज भी मौजूद हैं. विद द पैसेज ऑफ टाइम जब प्लांट लाइक प्रॉपर्टीज किसी उसी चीज के अंदर खत्म हुई तो वो प्लांट की तरफ चल गया, और जब प्लांट लाइक प्रॉपर्टीज खत्म हुई तो वो एनिमल की तरफ चल पड़ा. और इस तरह दो बिल्कुल डिफरेंट किंगडम्स एक लाइंस डेवलप चलनी शुरू हो गई. और विद द पैसेज ऑफ टाइम प्लांट्स में भी एवोल्यूशन शुरू हो गई और एनिमल्स की तरफ भी ये एवोल्यूशन शुरू हो गई. अब उसके बाद है कंपैरेटिव पर्सपेक्टिव. दिस इज व्हाट वी कॉल कंपैरेटिव पर्सपेक्टिव, कि जिसमें हम एक कंपैरिजन करते हैं दूसरे ग्रुप्स प्लांट्स का प्लांट्स के साथ, एनिमल्स के साथ. तो जब ये ग्रुप बन गए, इसको हमने इस तरह एक्सप्लेन किया है कि इट इज बेस्ड ऑन द आइडिया दैट अ सिस्टम कैन नॉट बी फुली अंडरस्टूड विदाउट कंपेयरिंग इट विद द सिस्टम्स इन डिफरेंट एनिमल्स. हम उस वक्त तक इस लाइफ को एनिमल्स को नहीं समझ सकते जब हम इसका कंपैरिजन नहीं कर पाते दूसरे ग्रुप ऑफ प्लांट्स के साथ या दूसरे ग्रुप ऑफ एनिमल्स के साथ. तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि मुख्तलिफ जो बायोलॉजिस्ट हैं उन जो किताबें लिखी हुई हैं वो अपने इंटरेस्ट के मुताबिक वो बेस करती हैं किसी ना किसी चीज के ऊपर. जो ये किताब है जो आपके कोर्स में है, जूलॉजी बाई मिलर एंड हार्ले, उसमें ज्यादातर एवोल्यूशन को डिस्कस किया गया है. तो इसलिए और इसी तरह ये कंपैरेटिव पर्सपेक्टिव को भी डिस्कस किया गया है. और आप देखिएगा अगर आप जब पढ़ते हैं तो इसमें ये एवोल्यूशन को हाईलाइट करते हैं ये. और बगैर एवोल्यूशन के ऑब्वियसली जैसे मैंने कहा कि ये बहुत मुश्किल हो जाता है किसी एनिमल्स को सही उसको समझना, क्योंकि ये समझना है ये भी एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है. ट्राई टू मेक थिंग्स अंडरस्टैंड, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है. हम नंबर लेने के लिए रट्टा तो लगा लेते हैं लेकिन हम समझते नहीं है उस वक्त. तो लिहाजा समझना, टू अंडरस्टैंड थिंग्स इज वेरी इंपॉर्टेंट. इट इज मैंडेटरी फॉर एवरी स्टूडेंट कि किसी एस्पेक्ट को किसी प्रॉपर्टी को पूरी तरह तौर पे समझा जाए. तो ये हम ये नेक्स्ट जो प्रोटेक्शन जो हमारा एक टॉपिक है जो हमारा चैप्टर का नाम है दिस प्रोटेक्शन सपोर्ट एंड मूवमेंट. प्रोटेक्शन में हम क्या पढ़ेंगे? जैसा कि नाम से जाहिर है
کہ پروٹیکشن بہت ضروری ہے اینیملس کے لیے, اور اس کے ارد گرد جو کوٹ ہے, کورنگ ہے, جسے ہم انٹیگومنٹ کہتے ہیں, تو یہ باقاعدہ سسٹم ہے, یہ انٹیگومنٹری سسٹم ہے پورے اینیمل کنگڈم کے اندر, رائٹ فرام پروٹوزوا. پروٹوزوئنز جو ہیں دے آر, یو نو, دے آر سنگل سیلڈ آرگینزمس, دے آر سنگل سیلڈ. اسے آج کل ہم اس کو پروٹوکٹسٹا بھی کہتے ہیں, پروٹسٹا بھی کہتے ہیں. پھر اس کے بعد ملٹی سیلولر اینیملس کے اندر, جب بہت سارے ملٹی سیلولر, جیسا کہ نام سے ظاہر ہے کہ دیر از اے گروپ آف سیلز جس کے اندر ڈویژن آف لیبر آ جاتی ہے, اسے ہم پھر ملٹی سیلولر کہتے ہیں. جیسے آپ کسی بھی فراگ ہے فار ایگزامپل, تو اس کے اندر دیٹ از اے ملٹی سیلولر آرگینزم, اس کے اندر اسکن بھی ہے, اس کے اندر مسلس بھی ہیں, ہارٹ بھی ہے, بلڈ بھی ہے. تو یہ کیا ہے کہ ہر ٹشو جو بنتا ہے اسے ایک خاص کام, اس کے ذمے ایک کام ہے, اس کے ذمے ایک فنکشن ہے جو اس نے پرفارم کرنا ہے. یہ تمام چیزیں ہم پڑھیں گے کہ ملٹی سیلولر آرگنزمس کے اندر, اور وہ بھی کون سے انورٹیبریٹس کے اندر, وہ کون کون سے سسٹمس ہیں وچ آر سیٹ ٹو بی دا پروٹیکٹیو سسٹمس اور انٹیگومنٹری سسٹم. پھر اسی طرح ہم ورٹیبریٹس کے حوالے سے بھی اس میں کافی ہم بہت ڈیٹیل میں پڑھیں گے. اس کے بعد نیکسٹ جو حصہ ہے وہ سپورٹ ہے, سپورٹ دیٹ از دا اسکیلٹل سسٹم. کیونکہ اگر یو جسٹ امیجن کہ اگر ہیومن کے اندر سپورٹ سسٹم ڈیزالو ہو جائے کسی نہ کسی وجہ سے, جسٹ امیجن, امیجنیشن بھی بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے سائنس کے اندر, یو جسٹ امیجن, تو کیا بن جائیں گے, وی ول تھڈ ڈاؤن, ہم نیچے پہ, وہ ہمارا جو بازو ہیں, ٹانگے ہیں, یہ پورا اسٹرکچر ہی ختم ہو جائے گا. وی ول بی جسٹ لائک اے ویری جائنٹ امیبا, بیکاز اس کے اندر کوئی خاص وہ اسکیلیٹل سسٹم نہیں ہوتا. دین دی ایگزوسکیلیٹن, ایگزوسکیلیٹن جیسا کہ نام سے ظاہر ہے, دیٹ از دا فریم ورک آف دا باڈی آؤٹ سائڈ دا باڈی آف دا فریم ورک, دیٹ از کالڈ از ایگزوسکیلیٹن. جیسے ہم انسیکٹس کے اندر دیکھتے ہیں, اور بھی ہم بہت سارے ایگزامپلس کوٹ کریں گے ود ڈیو کورس آف ٹائم. اس کے بعد دی ایگزوسکیلیٹن, اینڈوسکیلیٹن جیسا کہ نام سے ظاہر ہے, دیٹ از دا فریم ورک ود ان دا باڈی, جیسے اسکیلیٹن ہے, ہماری باڈی کے اندر اسکیلیٹن ہے, اسے ہم اینڈوسکیلیٹن کہتے ہیں, جو کہ عام طور پہ بونس کا بنا ہوتا ہے. دین دی تھرڈ پارٹ آف دس چیپٹر, دیٹ ول بی دا موومنٹ, جس میں موومنٹ کے لیے مسلس چاہیے. مسلس, یہ جو میرے ہاتھ موو کر رہے ہیں, دس از آل بائی دی کنٹریکشن اینڈ دا ریلیکسیشن آف دیز مسلس. تو اس میں بھی ہم بات کریں گے کہ اینیمل مسلس کیا ہوتے ہیں اور یہ کیسے کام کرتے ہیں. پھر اسی طرح مسکولر سسٹم آف انورٹیبریٹس, جیسے پوریفرا سے لے کے اکائنوڈرمے تک, ڈرمیٹا تک, یہ تمام فائلا کے اندر ہم ون بائی ون مسکولر سسٹم کو سمجھیں گے. اور لاسٹلی وہ ہے مسکولر سسٹم آف ورٹیبریٹس, کیونکہ ہم وی آر ورٹیبریٹس بیکاز وی ہیو دا ورٹیبل کالم, وی ہیو دا, تو اینی اینیمل وچ ہیز دا ورٹیبل کالم اور دا بیک بون, اسے ہم ورٹیبریٹس کہیں گے. اور اس کے اندر مسکولر سسٹم بہت ہی ویل ڈیولپڈ ہے, اسے ہم ڈیٹیل میں اس چیپٹر میں یہ تمام چیزیں پڑھتے جائیں گے. اور اس طرح ہمارا یہ سٹارٹ ہوگا, دس از دا فرسٹ پارٹ آف دس چیپٹر. سو دس از آل اباؤٹ